अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम सफ़र में हैं बिजनौर से दिल्ली की तरफ, और इस सफ़र में हमारे साथ में हैं दो अहम शख्स, जिनमें मैं पहला तारुफ कराऊँ हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कासिम साहब कासमी बिजनौरी। तो मुफ्ती एम कासमी साहब जो ड्राइविंग कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो हमारे साथ हैं। मैं कहूँ तो मुबालगा नहीं होगा कि मुफ्ती एम कासमी साहब ने सोशल मीडिया पर और यूट्यूब के ज़रिए से जो एक लोगों तक अप्रोच की है और अपने पैगाम को पहुंचाया है और लोगों ने पहचाना है, और जो तरक्की हासिल की है उस तरक्की को हासिल करने के लिए या तो कोई तसव्वुर कर सकता है या सिर्फ सोच ही सकता है। ये सिर्फ मैं कहूँगा कि मुफ्ती साहब के खुलूस का नतीजा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत ज़्यादा मकबूलियत दी है। इस वक्त हमारे साथ हैं मुफ्ती साहब से। ये हमारी दूसरी मुलाकात रही है। पहली मुलाकात मुफ्ती साहब हमारे मदरसे में आए थे, उस मदरसे में जिस पर मुफ्ती कासिम साहब मोहतमीम हैं, हम वहाँ पे पढ़ाते हैं, काम करते हैं। पहली मुलाकात वो थी। अब दूसरी मुलाकात ये इस सफ़र में है। ये सफ़र असल में हुआ है हमारा कल शुरू हुआ था दिल्ली से बिजनौर, और अब बिजनौर से हम दिल्ली। सफ़र की जो बुनियाद है और सफ़र की जो वजह है वो है एक मजलिस जो हमारे शेख हज़रत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी जिनकी मजलिस होती है। हम उस मजलिस में गए थे नेहटोर बिजनौर के अंदर। मैं अपने दोस्त हज़रत मुफ्ती कासिम साहब कासमी बिजनौरी से दरख्वास्त करूँगा कि जो मजलिस हुई है उस मजलिस में हज़रत ने 3 बातों पर रोशनी डाली है। बहुत मुख्तसर वक्त में मैं अपने सब्सक्राइबर तक पहुँचाना चाहूँगा मुफ्ती साहब के ज़रिए से। मैं गुजारिश करूँगा चंद मिनट में मुफ्ती साहब की हज़रत मौलाना सलमान साहब की जो मजलिस हुई है वो खुलासे के तौर पर रखें कि ये जो हज़रत की मजलिस होती है, बहुत सारे लोग हैं हिंदुस्तान में जो तसव्वुफ़ की लाइन से मेहनत कर रहे हैं, और उनके बड़ी तादाद में मुरीदीन हिंदुस्तान में और बैरून हिंद मौजूद हैं। अल्लाह ताला सबकी मेहनतों को कबूल फरमाए। उनमें हमारे हज़रत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी नक्शबंदी दामत बरकातुहुल आलिया भी है, जो मोहताज तारुफ नहीं है। मुख्तसरन ये कि दारुल उलूम देवबंद के आप उस्तादुल हदीस भी हैं, और वहाँ की जो मंथली मैगज़ीन है माहनामा दारुल उलूम देवबंद, उसके चीफ एडिटर भी हैं, और पूरी दुनिया में मशहूर बड़े मारूफ आलिम दीन और तसव्वुफ़ की लाइन में जिन्होंने वो काम किया जो इस सदी में शायद किसी और से अल्लाह ने काम लिया। मौलाना पीर जुल्फ़िकार साहब दामत बरकातुहुल आलिया, इनके आप खलीफा मुजाज भी हैं। तो हज़रत की हर महीने मजलिस होती है इस्लाही, उसमें बड़ी तादाद में उलमाए किराम भी शरीक होते हैं, और आवाम का एक बहुत बड़ा हल्का उससे वाबस्ता हो जाता है। तो कल हज़रत ने जो तसव्वुफ़ के असबाक हैं उनमें से बुनियादी 5 असबाक पर रोशनी डाली। खुलासा उन सब का यही है कि एक इंसान को अच्छा इंसान कैसे बनकर रहना चाहिए, एक इंसान को अपनी ज़िंदगी में किस तरीके से अच्छे काम करने चाहिए और बुरे कामों से कैसे दूर रहना चाहिए। हम अगर किसी भी मसले में परेशान हो तो हमारी तवज्जो अल्लाह की तरफ होनी चाहिए, और हर काम में हमें अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। इसी तरह सब्र और शुक्र वाली ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। परेशानियाँ कितनी भी आएँ, हमें हर परेशानी में अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होना चाहिए। अब मैं रुख करूँगा हज़रत मुफ्ती एम कासमी की जानिब, जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, गाड़ी चला रहे हैं माशाल्लाह। मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब का जो मुफ्ती साहब ने काम किया है उसके तारुफ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी शख्स यूट्यूब चलाता है उसने मुफ्ती साहब को ज़रूर देखा है। इस चीज़ को मैंने महसूस इस तरीके से किया कि सफ़र में हम जहाँ जहाँ रुके, चाहे हम पानी पीने के लिए, चाहे हम पेट्रोल या CNG लेने के लिए, या हमने चाय पी कई जगह, तो मैंने खुद महसूस किया कि कई अहबाब ने और बहुत सारे लोगों ने मुफ्ती साहब को देखना शुरू किया। तो मुझे महसूस हुआ कि यूट्यूब अगर ये देखते हैं, चलाते हैं, तो मुफ्ती साहब को इन्होंने यूट्यूब पर ही देखा है। मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब पर मुफ्ती साहब ने नूरानी कायदे से लेकर सूरह नास तक, यानी पूरा नूरानी कायदा, पारा और कुरान करीम तमाम यूट्यूब देखने वाले को सिखाया है। ये लगा लीजिए कि मैं लाखों कहूँ या इससे ज़्यादा कहूँ, लाखों लोगों ने, हमारी बहनों ने भी, भाइयों ने भी मुफ्ती साहब से कुरान सीखा है। और इस वक्त
قرآن کریم کی تفسیر مفتی صاحب اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں اور بہت لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اس کی مثال میں دوں کہ رات ہم نیٹور میں جہاں مجلس میں تھے تو ایک ڈاکٹر صاحب تھے, ڈاکٹر ناظم کر کے, جب ان کو پتہ چلا کہ مفتی صاحب یہاں آئے ہوئے ہیں تو انہوں نے اپنے جتنے بھی جاننے والے تھے سب سے کہا کہ بھائی مفتی صاحب کو تلاش کرو اور ہمارے یہاں لے کر کے آؤ. بہت زیادہ تلاش کرنے کے بعد مفتی صاحب کو تلاش کر پائے اور پھر گھر گئے, ہم بھی گھر پہ گئے. میں یہ تصویر دکھا رہا ہوں, یہ ڈاکٹر صاحب کے گھر کی, آپ دیکھیے گا. وہ اتنا خوش ہوئے جب انہوں نے آگے یہ بات بتائی تو ہم بھی حیران رہ گئے. انہوں نے کہا کہ میں اس انتظار میں رہتا ہوں کہ مفتی صاحب کی کب ویڈیو آئے گی اور میں اس کو کب دیکھوں گا. اور انہوں نے کہا کہ جب مفتی صاحب کی ویڈیو آ جاتی ہے میں بغیر دیکھے نہیں سوتا. میں نے پورا قرآن کریم سیکھا ہے, اب تفسیر سن رہا ہوں. اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کہی ہے تمام یوٹیوب دیکھنے والوں کی ترجمانی کی ہے. تو مفتی صاحب کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اس سے ہٹ کر کے اگر میں کہوں کہ اس سفر مفتی صاحب کا ہمارے ساتھ رہا ہے, میں ذاتی طور پر بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں مفتی صاحب سے. آپ کی عادت, آپ کا اخلاق واقعی بہت اعلیٰ ہے. مفتی قاسم صاحب ہمارے دوست ہیں, یہ بھی بارہا اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں. اور میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو مفتی صاحب کو یوٹیوب کے ذریعے سے کامیابی دی ہے وہ صرف مفتی صاحب کی عادت, اخلاق اور خلوص کا ہی نتیجہ ہے. ہم نے بہت ساری باتیں کی مفتی صاحب سے, بس ہم بہت زیادہ خوش ہوئے. اب آخر میں مفتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ جو ہمارا سفر رہا ہے اس کے تعلق سے مفتی صاحب کچھ بات کریں گے, اور ہمارے جو سبسکرائبر ہیں جو دیکھ رہے ہیں ان کے تعلق سے کچھ گزارش کریں گے, اور جو ہماری یہ مجلس رہی ہے اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے. میں مفتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ کچھ کہیے. ماشاءاللہ سفر بہت اچھا رہا اور اللہ تعالیٰ نے مفتی قاسم صاحب کا ساتھ دیا. اور اچھے لوگوں کا مل جانا یہ بھی اللہ کا بڑا انعام ہے. دور میں آ کے اور اس دور میں آ کے بڑا اچھا لگا. بہت سارے اچھے لوگوں سے ملاقات ہوئی اور حضرت کی مجلس میں شرکت کا موقع میرے خیال میں کئی سالوں کے بعد ملا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس سفر کو قبول فرمائے اور آئندہ بھی ہم مفتی صاحب کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. مفتی صاحب کا ساتھ ماشاءاللہ ایک بڑی نعمت میرے لیے ہے. بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے, بہت کچھ سمجھنے کو ملا ہے, اور آگے انشاءاللہ فیروز آباد میں اور بھی اچھے کام تعلیم کی لائن سے آگے انشاءاللہ شروع کیے جائیں گے. مفتی عزیز صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ, محبت کا اظہار مفتی صاحب نے کیا ہے. اور آپ سبھی لوگوں کا شکریہ جتنے بھی لوگ اس ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں, جتنے بھی لوگ نیٹور میں آئے, سبھی کو جزاکم اللہ خیر. مفتی صاحب میں ایک سوال کروں گا آپ سے. ماشاءاللہ آپ یوٹیوب پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے سبسکرائبر تک یہ بات پہنچ جانی چاہیے. جو زمینی سطح پر آپ کا کام ہو رہا ہے یا چل رہا ہے یا ارادے ہیں, مختصر وقت میں اس پر روشنی ڈال دیجیے کہ آپ فیروز آباد کی عوام کے لیے اور اپنے چاہنے والوں کے لیے. فیروز آباد کی عوام سے اور سبھی چاہنے والوں سے یہی کہنا چاہیں گے جیسے جو ماشاءاللہ آپ لوگ چھوٹی سی جگہ میں اتنا زبردست والا جو ادارہ چلا رہے ہیں جس کا میں نے ویڈیو ریکارڈ کیا تھا ماشاءاللہ, اور آپ لوگوں نے بڑا پیار دیا. تو ایسے ہی ہر علاقے میں ایسا مدرسہ, ایسا کوئی مکتب, ایسا کوئی اسکول ہونا چاہیے, اور وہ انشاءاللہ ہمارے فیروز آباد میں میری طرف سے ایک دو سالوں میں انشاءاللہ وجود میں آئے گا جب ہم آپ لوگوں کو بلائیں گے انشاءاللہ. تو ماشاءاللہ مفتی صاحب نے فیروز آباد میں بہت کام کیا ہے اور کر رہے ہیں.